सजदे आप करते हो, जवाब हमें देने पड़ते हैं। गैर शरई हरकत आप करते हो, जवाब उलमा को देने पड़ते हैं। गैर शरई हरकत मिज़ारात पे आप करते हो, जनाब उंगलियां मसलक पे उठती हैं। मैं अक्सर व पेशतर सोचता हूं, पता नहीं इकबाल ने क्या देखा होगा जब इकबाल ने कम पेश आज से 100 साल पहले ये शेर कहा था। इकबाल कहते हैं, न वो इश्क में रही गर्मियां, न वो हुस्न में रही शोखियां, न वो गज़नवी में तड़प रही, न वो खुम है जुल्फ़े यार। पता नहीं आज हमें इकबाल देखते तो क्या लिखते हैं। अल्लाह इकबाल का दौर बड़ा सोना दौर। देखो ना, जिस दौर में सैयद दीदार अली शाह हो, जिस दौर में सैयद जमात अली शाह हो, जिस दौर में सैयद मेर अली शाह हो, जिस दौर में बाबा नूर मोहम्मद चुराही हो, जिस दौर में बाबा फकीर मोहम्मद हो, हैं तो दौर सोना नहीं था। लेकिन उस दौर में भी पता नहीं इकबाल ने क्या देखा, क्या इकबाल की आंखों ने देखा कि इकबाल रो के कहते हैं, ना वो इश्क में रही गर्मी, न वो हुस्न में रही शोख, न वो गज़नवी में तड़प रही, न वो खुम है जुल्फ़े। इसलिए पुत्र ये दीवानगी लाओ कहीं से ढूंढ। हमारा बड़ा कीमती सौदा था, कहीं खो गया। खो जाने का दुख है, लेकिन उससे बड़ा दुख है कि दुख ही नहीं कि खो गया। बस सारे अपने अपने हाल पे राजी हैं। एक शादी कर ली है, 2-4 बच्चे हो गए ने, कितने नौकरी लग गई, घर बना लिया, बस पूरा हो गया। और मैं पीछे भी गुजरा वाला बयान क्या क्या है, मैं जब आपको और खुद को देखता हूं तो फिर मैं अक्सर सोचता हूं कि यार हम ही वो लोग हैं कि जिनको हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह पाक से मांगा था, या अल्लाह उम्मत मैनू दे दे। हम ही वो हैं। मैं अक्सर सोचता हूं यार हम में वो। जब अल्लाह पाक ने अलवाह तौरात हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अता फरमाई, आपने तौरात का मुतालिया करना शुरू किया, तो देखते क्या है, उम्मत मोहम्मद की शान लिखी। जैसे जैसे पढ़ते जाते हैं, दुआएं करते जाते हैं, या अल्लाह उम्मत मुझे दे दे। जवाब आता है, ये उम्मत मैंने अपने अहमद नबी के लिए खास कर दी। फिर आगे पढ़ते हैं, फिर दुआ कर, या अल्लाह उम्मत मुझे दे दे। फिर जवाब आता है, ये उम्मत मैंने अपने अहमद नबी के लिए खास कर दी। फिर पढ़ते हैं, फिर कहते हैं, या अल्लाह, ये अर्ज करते हैं, या अल्लाह ये उम्मत मुझे दे दे। फिर जवाब आता है कि ये उम्मत मैंने अपने अहमद नबी के लिए। इतनी बार ये बात हुई, बस ये पुत्र सब की तरफ से आ गए हैं, अब किसी ने पैसे देने नहीं आने। ठीक है, अल्लाह आपको बहुत ज्यादा अता फरमाए। अब जो को 2-4 बातें करनी है वो करके गुफ्तगू खत्म करते। ठीक है, आपको पैसे देने ना आए, ये आप सब की तरफ से आ गए। हर बार यही जवाब आया कि ये उम्मत मैंने अपने अहमद नबी के लिए। यहां तक कि फिर आखिर में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह की बारगाह में अर्ज क्या करते हैं, रब्बे करीम अगर ये उम्मत मुझे नहीं न देनी, फिर इस तरह कर, मुझे इस उम्मत में शामिल कर दे। लेकिन उम्मत का हाल तो देखो यार, मैं अक्सर सोचता हूं हम नहीं है वो, यही वो उम्मत है जिसको हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह पाक से मांगा था, या अल्लाह ये उम्मत मुझे दे। उम्मत को अपनी, अब इसलिए पुत्र ये कुछ करिए हजरत है। और करना ये है कि सिर्फ हजरत मिजार पे आना और आके चले जाना नहीं। देखो साहिब मिजार की तालीमात क्या है, साहिब मिजार का पैगाम क्या है। सिर्फ दाता साहब के उर्स तक महदूद ना रह जाओ, बल्कि ये देखो दाता साहब पैगाम क्या लेके आए, दाता साहब की दावत क्या थी, दाता साहब यहां क्या करने आए थे, दाता साहब ने यहां आके क्या किया। हम दाता साहब की देग, हम दाता साहब के मिजार के खिलाफ, और हम दाता साहब के मखानों से तो नहीं आगे गए कोई भी। कशुल महजूब किसी ने की खुद पे अप्लाई, अगर हम तो बस गिलाफ पे। ओला जी गिलाफ के लिए भी सुन लो, इमाम अहमद रजा खान फाज़िल बरेलवी अलैहि आपने फरमाया जितनी देर पहला गिलाफ खराब ना हो जाए दूसरा चढ़ाओ ही ना कोई। लेकिन हम बस गिलाफ चढ़ आए थे कि ओह क्या कर दिया। आप तो फरमाने जितनी देर पहला खराब ना हो दूसरा चढ़ाओ ही ना कोई। ये तो गिलाफ सिर्फ इसलिए डाला गया है कि भाई अल्लाह वाले का मिजार है, उसकी शान शौकत में इजाफा होगा। बाकी गिलाफ से साहब में मिजार को फायदा तो कोई नहीं। हम गिलाफ, हम मखाने, हम फुल और देग से आगे नहीं गए, बिल्कुल ब्रेक है उधर की उधर। उनकी तालीम क्या थी, उनका पैगाम क्या था, उनकी दावत क्या थी, उन्होंने जिंदगी कैसे गुजारी, उनकी रातें कैसी थी, उनके दिन कैसे थे, हमारी जाने बला। हम इसी बात पे खुश हैं, गए थे मखाने बांटा, चोल बांटा, गिलाफ चाड़ा, ढोल लेके गए सा। ओ भाई वो इधर इसलिए आए थे कि गिलाफ चढ़ाना, मखाने बांटना, चावल बांटना। वो तो ये पैगाम लेके आए थे भाई नमाज पढ़ो। वो तो ये पैगाम लेके आए थे कि नबी पाक अलैहिस्सलाम की शरीयत पे चलो। वो तो ये पैगाम लेके आए थे कि अल्लाह एक है। वो तो ये पैगाम लेके आए थे उस जात के अलावा किसी को सजदा नहीं जायज। आज हम मिजारों पे सजदा कर रहे हैं,
اور میں کہتا ہوں حضرت جب کسی مزار پہ سجدہ ہوتا ہوگا صاحب مزار پہ اندر کیا گزرتی ہوگی، میں یہاں کیا پیغام لے کے آیا وہ یہ میرے مزار پہ یہ کام کر رہے ہیں آج۔ بالکل بیٹا کسی مزار پہ کوئی ایسی حرکت نہ کرو جس کی وجہ سے حضرت مسلک پہ انگلی اٹھے۔ حضرت سجدے آپ کرتے ہو، جواب ہمیں دینے پڑتے ہیں۔ غیر شرعی حرکات آپ کرتے ہو، جواب علماء کو دینے پڑتے ہیں۔ غیر شرعی حرکات مزارات پہ آپ کرتے ہو، جناب انگلیاں مسلک پہ اٹھتی ہیں۔ حضرت کس نے کہا کہ سجدہ جائز ہے؟ کس نے اجازت دی کہ سجدہ جائز ہے؟ کس نے تمہیں کہا کہ سجدہ جائز ہے؟ بلکہ بزرگوں نے تو یہاں تک احتیاط لکھی، ان کا ہاتھ بھی نہ لگاؤ۔ حضرت سائڈ پہ دائیں طرف کھڑے ہو جاؤ، قرآن پاک پڑھو، سورہ یاسین پڑھو، درود تاج پڑھو، سورہ مزمل پڑھو، ان کو تحفہ پیش کرو اور ان کے وسیلے سے اللہ کے حضور دعا کرو۔ لیکن ہم نے حضرتی مزارات پہ وہ کام شروع کر رکھے ہیں، انگلی مسلک پہ اٹھ رہی ہے، جواب علماء کو دینے پڑ رہے ہیں۔ اللہ کہیں جو کچھ بھی ہو رہا ہے کہیں نہیں لکھا حضرت، نہ ان لوگوں کی یہ تعلیم تھی۔ وہ یہ تو تہجد گزار لوگ تھے حضرت، ہے کو تہجد والا بیٹھا؟ وہ بھائی یہ تو وہ لوگ تھے جو ایک دن میں ایک ایک قرآن تلاوت کیا کرتے تھے۔ ہمیں قرآن کھولے ایک ایک سال ہو گیا حضرت، رمضان میں کھولا تھا، رمضان تک اگر زندہ رہے تو پھر کھول لیں۔ یہ تو بھائی ایک ایک دن میں ایک قرآن پڑھنے والے تھے، یہ تو تہجد والے تھے، یہ تو 500 نفل پڑھا کرتے تھے، یہ تو سارا سارا دن اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے، یہ تو سارا سارا دن درود پڑھنے والے لوگ تھے، یہ تو نرم دل لوگ تھے، یہ تو محبتوں والے لوگ تھے۔ ذرا خود کو دیکھو کیا لیا ہم نے ان سے حضرت، سوائے غلاف، مکھانے، ٹول اور چول، کیا لیا ہم نے ان کی زندگی سے؟ کہاں ہے ان کی تعلیمات حضرت؟ کہاں ہے ان کا پیغام حضرت؟ کچھ نہیں بیٹا، یہ ان کا پیغام خود پہ اپلائی کرو حضرت۔ اب دیکھو نا، میں ایک بات آپ سے کرنے لگا ہوں حضرت، ان کا پیغام کیا تھا؟ 5 ویلے دی نماز پڑھ۔ حضرت کیا تاریخ ہے حضرت؟ کتنے سال پرانا؟ میں چلو حضرت جی، اب ظاہر ہے میں حضرت کے لیے کوئی اتنی انفارمیشن نہیں رکھتا کوئی بھی، میں چلو جی آپ کو انہی کے 2 بڑوں کی بات سنا دیتا ہوں حضرت۔ ایک غوث اعظم رضی اللہ، ایک سلطان باہو رحمت اللہ۔ ایک کیا کہتے ہیں؟ ایک کہتے ہیں جو مسلمان ہے، جو بے نماز ہے وہ خنزیر سے بھی برا ہے۔ ایک کیا کہہ رہے ہیں ان کے بڑے؟ ظاہر ہے جی سلسلہ علیہ قادریہ شریف کون سا سلسلہ نہیں پتا، چلو ظاہر ہے جی کتنا کہتے تھے، ملن گئی نا جا کے کسی نہ۔ ایک کیا کہہ رہے ہیں جو بے نماز ہے وہ خنزیر سے، ایک کہہ رہے ہیں جو بے نماز ہے اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں۔ میں اب آپ سے پوچھتا ہوں، ان کی تعلیمات یہ ہیں بے نماز خنزیر سے برا، جو بے نماز ہے اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں نہ۔ جب آپ نماز پڑھے بغیر مزار پہ جاتے ہوں گے، میں آپ سے اب سوال پوچھنے لگا ہوں، ذرا بتائیے اندر صاحب مزار پہ کیا گزرتی ہوگی؟ بیٹا ان کو غلاف سے کیا خوشی، ان کو تیرے چولوں سے کیا خوشی، ان کو تیرے مکھانوں سے کیا خوشی؟ اگر تو نے ان کو خوش کرنا ہے نا تو پتر پھر 5 وقت کی نماز پڑھ کے جا، وہ پھر خوش ہوں گے۔ یہ تو امت نے کیا ان کے ساتھ، جو وہ پیغام لے کے آئے امت نے وہ، جو انہوں نے تعلیم دی امت نے وہ، جس سے وہ منع کرتے رہے امت نے شروع کر دیا۔ ان کی تعلیمات لاؤ بیٹا۔ اب دیکھو نا، قربان جاؤں جی شان اہل بیت سیدہ کائنات، دیکھا آپ ہر رات 1000 نوافل ادا فرمایا کرتی تھی۔ یہ کہنے کو بیٹا منہ سے 1000 نکل گیا، 1000 کو چھوٹی گنتی نہیں، سال میں امت کو صرف 1 ماہ 20 تراویاں پڑھنی پڑتی ہیں۔ تسی رہے جڑے اسی بھی رونے والے ہو جاتے ہیں، ہم بھی کوئی ایسا کاری ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں بس یا لامون تتا لامون ہوئے۔ ان کی تو چھوڑے نہ کاٹا ہے حال ہوتا ہے، اسی پہ لبدے پھرنے ہیں، اور جس دن کو قاری صاحب 10 منٹ اوپر لگا دے جاتے کہیں کہ جانے حضرت تھکا ہی چڑھیا جی۔ لیکن لکھا ہے سیدہ کائنات ایک رات 1000 نوافل ادا فرمایا کرتے، اور لکھا ہے جب حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ صدائے فجر بلند کرتے تو رو کے اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتی، ربا تیری رات ہی مک گئی۔ 1000 نوافل ادا فرما چکی ہیں حضرت بلال اذان فجر، رو کے عرض کرتی ربا تیری رات ہی مک گئی، اور کوئی رات تو اس طرح کی بنا دے کہ فاطمہ کا سجدہ ہی مکمل ہو جائے۔ وہ تو کوئی آنکھ والا دیکھے گا کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے صاحب مزار پہ کیا گزر رہی ہے اپنے مزار میں۔ تو چلو حضرت یہ اگر دل دکھا رہے ہیں تو ہم درود پڑھ کے ان کو ذرا خوش کر دیتے ہیں۔
उनको भी पता लगे कि उर्स हुआ है हजरत मेरा, ठीक है, क्योंकि ये जो कुछ हो रहा है ये बिल्कुल दाता साहब का उर्स हो, मियां मीर साहब का उर्स हो, बाबा साहब का उर्स हो, ये उनकी तालीमात ही नहीं है। दिखाओ मुझे कहां कशफुल महबूब में लिखा हुआ है, कहीं लिखा है? को सर्कस आए, को पंगूड़े लगे, है कहीं लिखा? इसलिए मैं चलो इससे आगे नहीं जाऊंगा, बस मैं इतना कहूंगा कि उधर से जितना दिल दुख रहा है ना, जरा तुम इधर से खुश कर दो। जब याद रखिए, जब भी अल्लाह पाक के जिक्र और नबी पाक अलैहिस्सलाम पे दुरूद पाक पढ़ने का मौका मिले तो बुखल से काम नहीं लेना, बल्कि हदीस पाक है औ अंत मजनून, जिक्र इस तरह करो कि देखने वाला देख के समझे कि दीवाने हो गए। वैसे ये है कि हमने पढ़ा 2 बार लेकिन दीवानों वाला अभी भी नहीं पढ़ा है। कोशिश करो कि दीवानगी आए, ये आए दीवानगी, जरूरत है दीवानगी।